दोस्तों, आज का हमारा वीडियो हिंदू हो या मुसलमान हर इंसान के लिए खास है, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने 53 साल की उम्र में 9 साल की बच्ची हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ शादी क्यों की। इसके पीछे अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की क्या हिकमत थी, यानी कि क्या मंशा थी। इसलिए दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा खास है। आप हिंदू हो या मुसलमान, आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, और अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो मेहरबानी करके इस वीडियो को शेयर भी कर दें। और दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको ये भी बताना चाहते हैं कि हमारे पास बहुत सारे ईमेल्स और मैसेज आ रहे थे कि हमें शुगर की दवाई बताइए। तो अगर आपको शुगर की बीमारी है या धात की बीमारी है या मर्दाना ताकत से रिलेटेड कोई भी बीमारी है, तो हमारे पास इन सब बीमारियों की दवाई मौजूद है, जिससे आपकी बीमारी गारंटी से जड़ से खत्म हो जाएगी। आपको सिर्फ ये दवाई एक बार ही मंगानी होगी। एक बार से ही आपकी दवाई से आपकी जो बीमारी है वो जड़ से खत्म हो जाएगी इंशाल्लाह। हमारे जो आलिम हैं उन्होंने इस दवाई पर पढ़ाई की है, वसाइफ की हैं। तो अगर आप दवाई मंगवाना चाहते हैं तो हम कुरियर से आपके पास दवाई भेज देंगे। दवाई के प्राइस भी ज़्यादा हाई नहीं है। दवाई मंगवाने के लिए आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप करके दवाई ऑर्डर कर सकते हैं, और ज़्यादा जानकारी के लिए आप व्हाट्सएप पर मैसेज करें। दोस्तों, अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपनी ज़िंदगी के 25 साल ऐसे समाज में बिताते हैं जो हर तरफ से बुराइयों से लथपथ था, मगर आप ऐसे अंधकार में भी अपने आप को बिल्कुल पाक साफ और पाक दामन रखते हैं। अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने 25 साल की उम्र में एक ऐसी औरत के साथ निकाह किया जो आपसे उम्र में 15 साल बड़ी थी और जिसके पहले 2 शौहर हो चुके थे। उसके बाद हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम 50 बरस की उम्र तक आप इसी बेवा के साथ रहे, यानी कि आप 50 साल की उम्र तक हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ रहे। तब तक आपने दूसरी शादी करने की इच्छा जाहिर नहीं की। उसके बाद दोस्तों, जब हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का इंतकाल हो गया, तो उसके बाद आपने हज़रत सऊदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ निकाह किया, जो आपकी हम उम्र थी और बेवा भी थी। और दोस्तों, हम आपको ये भी बता दें कि अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी 9 बीवियों के साथ निकाह 53 साल की उम्र से 60 साल की उम्र के बीच में किया। यानी कहने का मतलब ये है कि 7 साल में ये 9 निकाह किए, और ये सारी औरतें सिवाय हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के तमाम औरतों के पहले 2 से 3 शौहर रह चुके थे। आपने अपनी उम्र के आखिरी 3 सालों में, जबकि उस वक्त तक अरब के बड़े हिस्से आपके साथ हो चुके थे, आपने कोई भी शादी नहीं की। इस बात से दोस्तों ये बात साफ हो जाती है कि इतनी शादियां करने का मकसद भोग विलास बिल्कुल भी नहीं था, मगर कुछ लोग बिना सोचे समझे इस तरह का आरोप लगाते हैं। क्या ये आरोप एक ऐसे इंसान पर लगाया जा सकता है जिसने अपनी जवानी के दिन सिर्फ एक ऐसी औरत के साथ बिताए हों, वो भी एक ऐसी औरत जो आपसे उम्र में कई ज्यादा बड़ी हो, यानी उनसे 15 साल बड़ी हो, और जिसकी पहले 2 मर्दों के साथ शादी हो चुकी हो। एक बात और दोस्तों, अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नबूवत के बाद, यानी कि नबी बनने के 5 साल के बाद आपके विरोधी आपको रोकने के लिए पूरी कोशिश करने लगे, आपके लिए पूरी कोशिशें करने लगे। सामने आपके हर तरह के लालच रखे जाने लगे, हर तरह की पेशकश आपके सामने की गई। आपके दुश्मनों ने आपसे कहा, अगर तुम्हारा मकसद सांसारिक हो तो हम तुम्हें अपना सरदार मानते हैं और तुम्हारे कदमों में दौलत के ढेर लगा देते हैं। किसी ने जादूगर कहा, मगर आपके दुश्मनों ने कभी भी आप पर भोग विलास का आरोप नहीं लगाया। अगर उन्हें कुछ इस तरह का दिखता तो वो दुश्मन भी इस बात को भी बड़ा चढ़ाकर इसका भी प्रचार प्रसार कर देते। अब दोस्तों बात करते हैं अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने 53 साल की उम्र में 9 साल की बच्ची हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ शादी क्यों की। इसके पीछे क्या हिकमत थी। दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के आखिरी नबी हैं। आपके बाद दुनिया में कोई भी नबी नहीं आने वाला है। इसलिए अल्लाह के हर पैगाम को और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हयात ज़िंदगी को
عورتوں اور مردوں تک پہنچانا بہت ضروری تھا۔ آپ کو نبوت ملنے کے 10ویں سال رمضان کے مہینے میں آپ کی بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کا انتقال ہو گیا۔ اس کے 4 سال کے بعد آپ نے اللہ کے حکم سے یہ محسوس کیا کہ آپ کی زندگی میں کوئی ایسی چھوٹی عمر کی عورت آئے جس نے اپنی آنکھیں اسلامی ماحول میں کھولی ہوں۔ ایسی عورت حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پریوار میں آئے تاکہ ان کو اچھی طرح سے تعلیم مل سکے اور اس کے بعد وہ عورتوں میں اسلامی تعلیم کو اچھی طرح سے پھیلانے کا ذریعہ بن سکے۔ اسی بات کو دیکھتے ہوئے اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت عائشہ کو چنا اور ہجرت سے 3 سال پہلے شوال کے مہینے میں یعنی کہ 620 عیسوی میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ آپ نے نکاح کیا۔ اس کے 3 سال کے بعد جب آپ کی عمر 9 سال کی ہو گئی تو آپ کی والدہ حضرت ام رومان نے آپ کی وداعی کر دی۔ دوستو، اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا جو وقت گھر میں گزرتا تھا اس میں ایک ایسی سمجھدار اور بدھیمان عورت کی ضرورت تھی جو آپ کی ایک ایک بات کو یاد کر سکے اور لوگوں میں پھیلا سکے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اسلامی ماحول میں ہی اپنی آنکھیں کھولی تھیں۔ اس کے بعد جب حضرت عائشہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے گھر آئیں تو حضرت عائشہ نے اتنی کم عمر میں ہی قرآن پاک اور حدیث کی ساری باتوں کو منہ زبانی یاد کر لیا اور اس کے بعد وہ لوگوں تک ان باتوں کو پہنچانے لگیں۔ حضرت ابو ہریرہ کے بعد سب سے زیادہ روایت بیان کرنے والی حضرت عائشہ ہی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے اندر جو سمجھداری دیکھی تھی، اسی وجہ سے آپ نے حضرت عائشہ کے ساتھ شادی کرنا پسند کیا۔ اور دوستو، ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سب سے قریبی دوست حضرت ابو بکر صدیقی رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹی ہیں۔ حضرت عائشہ سے شادی کے لیے ایک پیغام پہلے بھی حضرت ابو بکر کے پاس آ چکا تھا۔ جب اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے نکاح کی پیشکش کی تو حضرت ابو بکر نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، آپ سے پہلے بھی ایک صاحب کا پیغام آ چکا ہے، پہلے میں ان سے پوچھ لیتا ہوں، پھر ہم آپ کو جواب دے دیں گے۔ پھر حضرت ابو بکر اس شخص کے پاس گئے تو اس شخص کو نشے کی حالت میں پایا۔ اس کے بعد حضرت ابو بکر صدیقی رضی اللہ تعالی عنہ فوراً لوٹ آئے اور اللہ کے رسول کو جواب بھیج دیا کہ ہمیں آپ کا رشتہ منظور ہے۔ اس سے یہی معلوم ہوتا ہے کہ کم عمر میں ہی وہ طاقت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا میں پیدا ہو گئی تھی جو مرد کے پاس جانے کے لیے ایک عورت میں پیدا ہوتی ہے۔ ان سب کے باوجود کچھ ناسمجھ لوگ الزام لگاتے رہتے ہیں۔ اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے باقی جو شادیاں کی تھیں وہ سب بیوہ تھیں یا طلاق شدہ تھیں۔ باقی شادیاں سہارا دینے کے لیے کی تھیں، لیکن حضرت عائشہ نے اتنی کم عمر میں شادی کیوں کی؟ انہیں کم عمر میں یہ خیال کیوں نہیں رکھا؟ تو دوستو، جیسا کہ آپ سبھی کو معلوم ہے، اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے زندگی کے ہر پہلو پر روشنی ڈالی ہے، یعنی کہ زندگی کے ہر مسئلے کے بارے میں بتایا ہے۔ اس لیے انہوں نے یہ بھی بتایا ہے کہ ایک بڑی عمر کے شخص کو ایک کنواری لڑکی کے ساتھ کس طرح کا ویوہار کرنا چاہیے، اور صرف انہوں نے بتایا ہی نہیں بلکہ انہوں نے عمل کر کے بتایا ہے۔ اسی وجہ سے حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس کھیلنے کے لیے آیا کرتی تھیں۔ جب حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم گھر آتے تو وہ لڑکیاں ادھر ادھر بکھر جاتی تھیں۔ یہ دیکھ کر حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پھر سے ان لڑکیوں کو جمع کرتے اور فرماتے کہ بھاگتی کیوں ہوں، کھیلتی رہو۔ اس کے علاوہ دوستو، اللہ کے پیغمبر حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرت عائشہ کے ساتھ دوڑ بھی لگائی اور حضرت عائشہ سے کہا کہ عائشہ، دیکھتے ہیں کہ ہم میں سے کون آگے نکلتا ہے۔ اس وقت حضرت عائشہ بہت ہلکی پھلکی تھیں اور دوڑ میں وہ آگے نکل گئیں۔ اس کے بعد کچھ عرصے کے بعد آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پھر سے حضرت عائشہ کے ساتھ ایک بار پھر سے دوڑ لگائی اور اس وقت حضرت عائشہ تھوڑی بھاری ہو چکی تھیں۔ اس وجہ سے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دوڑ میں آگے نکل گئے تو آپ نے مسکراتے ہوئے فرمایا کہ اے عائشہ، یہ اس دن کا بدلہ ہے، دیکھو اب میں جیت گیا۔ تو پیارے دوستو، یہی تھی آج کی ویڈیو، یہی ہم آپ تک پہنچانا چاہتے تھے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچانے میں ہماری مدد کریں،
اور دل سے اس ویڈیو کو لائک کریں۔ ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ۔